अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं रियाज़ुल हक़ यूट्यूब चैनल रियाज़ डिजिटल। सबसे अहम बात जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि IMF ने आकर हुकूमत के जो कड़ाके निकाल दिए हैं उसमें कई कड़ाके हैं, जिसमें आपने देखा कि जुडिशरी से मुलाकात हुई। लेकिन सबसे अहम ख़बर अब ये है कि हुकूमत पाकिस्तान पर दबाव डालते हुए वफाकी काबीना ने IMF की जो एक बड़ी शर्त थी उसको वफाकी काबीना ने फौरी तौर पे मंजूर किया है, और वो ये थी कि 17 से 22 ग्रेड तक के जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं उनका जो सारे एसेट्स हैं मुल्क के अंदर मुल्क के बाहर और इन्वेस्टमेंट जो कुछ भी सारा डेटा है वो FBR को देंगे, नंबर 1। और उसके अलावा वो जो सारा डेटा है वो FBR के एक पोर्टल पे जाएगा, एक पूरा एक अलहदा सा वो सेक्शन बनेगा जो इन सारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं 17 से 22 के जो सीनियर जो असल ब्यूरोक्रेसी जिसे कहते हैं, नीचे वाले तो बेचारे सारे असिस्टेंट और स्टेनो और UDC और LDCs होते हैं। तो सबसे अहम बात यह है कि वो सारे लोग FBR को अपना ऑनलाइन डिजिटलाइज्ड डेटा फराहम करेंगे। उसके बाद उसकी जो सोर्स प्रोटेक्शन है वो की जाएगी। मिसाल के तौर पर किसी ने घर का पता दिया है, किसी ने अगर बॉन्ड्स के एड्रेसेस नंबर्स दिए हैं, या किसी ने अपने और प्रॉपर्टीज़ के या बैंक्स के हवाले से डिटेल्स दी हैं, तो उनको थोड़ा सा प्रोटेक्ट किया जाएगा, उनकी IDs और उनको, ताकि वो प्राइवेसी जो ब्रीच है वो ना हो पाए। लेकिन इसके साथ साथ ये जब FBR पे चला जाएगा तो उसके बाद जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये होगी, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली बार होगी, जिसको IMF पिछले 5-10 सालों से कोशिश करता रहा। बल्कि इमरान खान के दौर में 2020 में भी ये कोशिश हुई, लेकिन बराबर नहीं हो सकी वो कोशिश। और वो ये था कि इन तमाम असासों को पब्लिक किया जाए। इमरान खान ने एक काम तो किया, हमने देखा कि काबीना के जितने अरकान थे, जो फेडरल मिनिस्टर्स हैं, जो यानी इलेक्ट होके आते हैं, जितने मिनिस्टर्स बनते हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स भी बनते हैं, उनका डेटा तो जो डायरेक्टरी एक बनती है टैक्स वाली, इलेक्शन कमीशन जारी करता है, वो असासों की तफसीलात वो तो आ जाती हैं। लेकिन जो एडवाइज़र्स वगैरह होते हैं, जो दूसरे लोग होते हैं, उनकी तफसीलात इमरान खान के दौर में बाकायदा तौर पे पब्लिक होना शुरू हुई, तो वो तफसीलात आ गई। तो बहरहाल अब ये जो एक बड़ा चैलेंज था कि 17 से 22 के जितने ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, बैंक अकाउंट्स हैं, उनके बच्चे क्या करते हैं, उनके बच्चों की प्रॉपर्टीज़ कहाँ पे हैं, उनके बच्चों के नाम क्या क्या हैं, और जितनी भी सारी तफसीलात हो सकती हैं वो सारा का सारा डेटा तफसीलात FBR को फराहम किया जाएगा, और वो सारा का सारा डेटा पब्लिकली अवेलेबल होगा। तो जितने भी फेडरल सेक्रेटरीज़ हैं, जितने भी इदारों के सरबराहान हैं, जो फेडरल सेक्रेटरीज़ लगे हुए हैं, यानी मतलब 17 से 22 तक जितने भी लोग हैं, चाहे वो किसी भी सतह पे हैं, 22 एक अल्टीमेट ज़ाहिर है फेडरल सेक्रेटरी की पोस्ट होती है, या उसके बराबर कोई इक्विवेलेंट अगर ऑटोनमस बॉडीज़ के कोई वो हों, चेयरमैन वगैरह हों, तो ये सब लोग जो हैं इनको बाकायदा तौर पे ये सारा जो डेटा है वो पब्लिक के लिए अवेलेबल होगा। उसका फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि ऑलरेडी जो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न है उसको ये सारा रिकॉर्ड जो है वो ब्यूरोक्रेट्स फराहम करते हैं, लेकिन उसकी उस तरह स्क्रूटनी नहीं हो पाती, बस ये है और दे दिया, ये है और दे दिया। अब जब ये पब्लिक हो जाएगा तो उसके बाद ये होगा कि बहुत से ब्यूरोक्रेट जो गलत बयानी से काम लेंगे, जो झूठ बोलेंगे, जो मिस अप्रोप्रिएशन करेंगे, एग्जैजरेशन करेंगे, अंडर इन्वॉइसिंग करेंगे अपनी तफसीलात की, अपनी प्रॉपर्टीज़ की, या इसके अलावा अगर दूसरी अंडर वैल्यू करेंगे अपनी प्रॉपर्टीज़ को, अपने इन्वेस्टमेंट्स को, या इस तरह की कोई चीज़ें अगर होती हैं, तो वो अगर जब पब्लिक हो जाएंगी तो उनकी तफसीलात अवेलेबल होंगी। तो उसका फ़ायदा ये होगा कि पब्लिक स्क्रूटनाइज़ कर सकेगी, मीडिया उसको स्क्रूटनाइज़ कर सकेगा, देख सकेगा, उसका रिव्यू ले सकेगा, उसको क्रिटिकली एनालाइज कर सकेगा, उसको देख सकेगा कि आप बता रहे हैं कि जी मेरा 1 करोड़ का घर है DHA लाहौर में। 1 करोड़ का कौन सा घर होता है DHA का, और 1 कनाल के तो मोस्टली वहाँ पे घर हैं, तो ऐसा कौन सा है। और इसी तरह DHA इस्लामाबाद अगर आप कहते हैं, तो ये वो चीज़ें हैं जो स्क्रूटनाइज होंगी, जिस पे क्वेश्चंस होंगे, अदालतों में लोग जाएंगे, तो फिर क्या होगा, इससे ट्रांसपेरेंसी बेहतर होगी। इससे मामलात जो एक ब्यूरोक्रेट्स ने जो अंत मचाई होती है किस्म की, जिनको कोई पूछने वाला नहीं होता, मुल्क से बाहर कनाडा में आगे पीछे इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं, पैसे जा रहे हैं और किसी को कुछ पता नहीं चल रहा, बच्चों के नाम पे सारा कुछ, वो चीज़ें आप किसी हद तक जो है ना इसको कर्टेल करने की कोशिश है।
افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ سارا کے سارا IMF کے کہنے پہ کیا جا رہا ہے. یعنی یہ تو ریاست حکومت پاکستان کو خود کرنا چاہیے تھا کہ آپ کے جو پبلک سرونٹس ہیں, چاہے وہ بیوروکریٹ کی صورت میں ہیں, چاہے وہ سول سرونٹس ہیں, یعنی اور چاہے وہ پولیٹیشنز ہیں, ان سب کے سب لوگوں کا ڈیٹا جو ہے پبلکلی اویلیبل ہونا چاہیے, ان کی نیشنلٹیز اویلیبل ہونی چاہیے, ان کے بچوں کی, ان کے اسپاؤسز کی, یہ ساری جو ڈیٹیلز اویلیبل ہونی چاہیے, تاکہ میرا ٹیکس پیئر کا پیسہ, آپ کے ٹیکس پیئر کا جو پیسہ ہے وہ کہ کسی پہ لگ رہا ہے, کوئی 4 گاڑیاں لے کے گھوم رہے ہیں, یہ سارا عیاشی ہو رہی ہے, یہ کون لوگ ہیں, ان کی پراپرٹیز کہاں پہ ہیں, کیا ہیں, یہ ساری چیزیں پہلی بار جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آئیں گی اور IMF کے سامنے یہ تفصیلات جو ہے وہ رکھی جائیں گی. اب کیا ہوا, آج کابینہ کا اجلاس ہوا, آج ہی اس کا ڈیسیجن ہوا. ڈیسیجن ذرا کچھ دنوں بعد ہوتا ہے, لیکن آج یہ ڈیسیجن اپروو کروایا اور آج ہی اس کا جو ہے اس کروا کے, اس کو فائنلائز کروا کے اس کو پارلیمنٹ میں منظوری کے لیے بھجوایا جائے گا. قومی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے, کل قومی اسمبلی میں شاید پیش کیا جائے گا, اس کے بعد فوری سینٹ میں پیش کیا جائے گا, تاکہ 14 تاریخ, آج کیا تاریخ ہے, 12, 13 اور 14, 2 دن کے اندر 48 گھنٹے ہیں حکومت کے پاس. 48 گھنٹے کے اندر مسودے کی جو اپرووڈ کاپی ہے سول سرونٹس ایکٹ میں جو ترمیم کی ہے انہوں نے, نئی ایک 15A انہوں نے ایک شک ڈالی ہے اس کے اندر, وہ اس کو جو ہے وہ انسرٹ کی ہے انہوں نے, وہ اس کی جو کاپی ہے وہ دی جائے گی IMF کا جو وفد آیا ہوا ہے گورننس اور اس کی جو اسیسمنٹ کرنے کے لیے. پراپر جو ایک وفد ہے اس نے فیبرری کے اینڈ میں اور مارچ کے شروع میں تو آنا ہے. یہ ایک اور وفد ہے جس نے حواس باختہ کر دیا ہے جوڈیشری کو بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ فائنانس منسٹری کے ساتھ ملاقات کی. فائنانس منسٹری نے ریکویسٹ کی, کل یا پرسوں ملاقات ہوئی IMF کے وفد کی, اور انہوں نے کہا کہ آپ تھوڑا سا لچک کا مظاہرہ کریں, یہ جو ڈیٹا ہے اس کو پبلک کرنے کے حوالے سے آپ یہ کر لیں گے, وہ کر لیں گے, فلانا کر لیں گے. انہوں نے کہا نہیں, آپ نے یہ جلد از جلد کرنا ہے اور اس میں اور کوئی راستہ نہیں ہوگا, کیونکہ وفد کو پتہ ہے وہ جب آئے اگر وہ اب نہ کیا تو وہ کبھی نہیں ہوگا, کیونکہ پاکستان کی حکومت کو وہ جان گئے ہیں. اور یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان کی ریاست پہ جو انٹرنیشنل لینڈرز ہیں, بین الاقوامی ادارے, ورلڈ بینک, IMF, ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور اس طرح کے اور جو ڈونر ادارے ہیں, وہ بہت زیادہ اسکروٹنائز کرتے ہیں فنڈز کو, کہ ان کو ٹرسٹ نہیں ہے ان پہ. تو انہوں نے جناب سر کے اوپر ڈنڈا رکھ کے یہ سارا کچھ کروایا ہے, اور اب فیصلہ ہو گیا, 48 گھنٹے کے اندر رجسٹریشن بھی ہو جائے گی, ان کو کاپی دی جائے گی اور یہ سارا کچھ ہوگا. تو IMF کے ساتھ جو فائنانس منسٹری کے لوگ ملے, انہوں نے کچھ ریکویسٹ منت ترلا کیا, وہ سب کے سب فارغ ہو گیا. اور اب جو ہے یہ بہت بڑی اہم جو ترمیم تھی سول سرونٹس ایکٹ میں یہ ہو گئی, اور اس کے بعد جو ہے جو بیوروکریٹس کے ہیں ان کے اثاثے اب سب کے لیے اویلیبل ہوں گے, چاہے 17, 18, 19, 20, 21, 22, یہ سارے جتنے لوگ ہیں یہ سب کے سب کا جو ریکارڈ ہے یہ اویلیبل ہوگا. اور یہ اس کا بے انتہا فائدہ ہوگا کہ بہت سے ایسے لوگ جو کالی بھیڑیں ہیں, جو نہ تفصیلات صحیح درست جمع کرواتے ہیں, نہ وہ جو کچھ بتایا ہوتا ہے انہوں نے اس کو صحیح طریقے سے پیش کرتے ہیں. تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہے ٹرانسپیرنسی کی طرف, اور اگر یہ حکومت کر رہی ہے تو IMF کے ڈنڈے کے تحت کر رہی ہے, لیکن پھر بھی بہرحال ایک اچھا اقدام ہے اور اس کی تعریف کی جائے. آج کے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.